नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद ख़वातीन व हज़रात, कल यानी 23 तारीख़ को पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के 5 मुअज़्ज़ज़ जजों ने एक बहुत तारीख़ी फ़ैसला किया है। और ये तारीख़ी फ़ैसला इसलिए मैं कहता हूँ कि इसके अंदर उन्होंने गुज़श्ता तकरीबन 75 साल की तारीख़ जो है उसके ऊपर एक तबसरा भी किया है। ये फ़ैसला बड़ा मुख्तसर सा है, लेकिन इस फ़ैसले ने ये तय कर दिया है कि पाकिस्तान में आम शहरी के बुनियादी हुकूक क्या हैं और उसकी इज़्ज़त व तौक़ीर क्या होती है। इस फ़ैसले के तहत एक बात उन्होंने वाज़ेह की है कि फ़ौज की जो आर्मी एक्ट है उसके तहत किसी भी सिविलियन को ट्राई नहीं किया जा सकता। वो सिविल अदालतों के अंदर अवाम के रूबरू वकीलों की मौजूदगी के अंदर उनके ख़िलाफ़ मुकदमा चल सकता है। तारीख़ थोड़ी सी इस मसले में बड़ी कमाल की है। चूँकि पाकिस्तान की सिविल सर्विस हो या पाकिस्तान की फ़ौज हो या पाकिस्तान के दीगर अदारे हों, ये 1857 की जंग आज़ादी जो कि मुसलमानों ने लड़ी थी, ख़ास तौर पे कुछ उसमें चंद हिंदू भी शामिल थे, बुनियादी तौर पर मुसलमानों ने ही लड़ी थी। और उसका परचम जो था वो दम मस्जिद दिल्ली से बुलंद हुआ था और वहीं से फतवा जिहाद आया था। लेकिन ये बातें इस वक्त नहीं करना चाहता। उसके नतीजे के अंदर बरसगीर पाक व हिंद जो है वो मुकम्मल तौर पर ईस्ट इंडिया कंपनी से निकल कर ताज बरतानिया के शामिल हो गया था। और फिर बरतानिया की पार्लियामेंट के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के क़वानीन वज़ा होने लगे थे। CRPC यानी ज़ाब्ता फ़ौजदारी जिसको कहते हैं, PPC पाकिस्तान पीनल कोड, उस वक्त इंडियन पीनल कोड होता था वो कहते हैं, इस तरह CPC यानी सिविल प्रोसीजर कोड जिसे ज़ाब्ता दीवानी कहते हैं, ये भी है। ये सारे के सारे कोई 1867, 68, 96, 95 तक तकरीबन मुकम्मल तौर पे आए और उसके साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता सिविल सर्विस के कवानीन भी वजूद में आए। लेकिन चूँकि सिविल सर्विस और मिलिट्री सर्विस तकरीबन एक ही होती थी, इसलिए एक होती थी कि जो शख्स फ़ौज में अच्छी खिदमत कर लेता था और उसको अंदाज़ा हो जाता था कि बरतानिया का ताज बरतानिया का मफाद क्या है, तो फिर उसको सिविल सर्विस के अंदर ले आया जाता था और वो डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर या फिर उसके बाद कमिश्नर वगैरह लग जाया करता था। आर्थरिंगटन डेवी हो, ब्रूस हो, लिटन हो, जिनके नाम पे आपको लाहौर की, कराची की, दिल्ली की, कोयटा की और कलकत्ता की रोडें मिलती हैं, ये सारे के सारे जो थे ये बेसिकली इंडिया की आर्मी सर्विस से थे और उसके बाद में वो आहिस्ता आहिस्ता सिविल सर्विस के अंदर आ गए। इसकी बेहतरीन मिसाल पाकिस्तान के हिसाब से सिकंदर मिर्ज़ा की है। सिकंदर मिर्ज़ा साहब जो थे ये मेजर के तौर पर फ़ौज से निकल के सिविल सर्विस में आए थे और उसके साथ साथ इनके साथ ये भी होता था कि फ़ौज में भी जब प्रमोशन होती थी तो इनको अपना बंदा समझ के कहा जाता था कि इनको प्रमोट किया जाए। इसलिए जब वो सदर पाकिस्तान बने तो वो मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा थे, लेकिन कवानीन के एतबार से वो एक फुल जनरल मोहम्मद अयूब ख़ान के बॉस भी थे। इसी फ़ौज को मुनज़्ज़म करने के लिए और उनको रूल करने के लिए और उनके अंदर बाकी सारे मामला थे, उनको डिसिप्लिन को देखने के लिए एक्ट 3 ऑफ 1917 आया था। ये एक्ट 3 ऑफ 1917 बुनियादी तौर पर इसलिए आया था कि 1857 की जंग आज़ादी जिसे वो म्यूटनी कहते हैं यानी गदर कहते हैं, उसकी 3 वॉल्यूम की मोटी मोटी रिपोर्ट छाया हुई थी और इस मोटी मोटी रिपोर्ट के अंदर उन्होंने ये ख़ास तौर पे तय किया था। आज भी शायद किसी डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर में सबको भेजी गई थी। मैं जब सिब्बी में था तो वो रिपोर्ट मैंने वहाँ देखी तो पढ़ी भी थी। उसकी रिकमेंडेशन में सबसे अहम रिकमेंडेशन ये थी कि चूँकि फ़ौजी जो थे आम फ़ौजी, वो आम मतलब कोई चकवाल से भर्ती किया हुआ था, कोई लुधियाना से किया हुआ था, कोई कहीं और से किया हुआ था, लेकिन अफसरों में कोई भी लोकल नहीं था। इसलिए जब ये अफवाह फैली कि जो नया कारतूस आया है इसमें गाय और सूअर की चर्बी है, तो उन्होंने जब रिवोल्ट किया और ख़ास तौर पे मेरठ छावनी में, तो ना अफसर आम आदमी की ज़ुबान बोलता था ना आम आदमी अफसर की ज़ुबान बोलता था। इसलिए ये बगावत हो गई और ये बगावत बहुत हद तक कामयाब हो गई। उस दिन उन्होंने कहा कि नहीं,
अफसरों में से भी हमारे देसी लोगों को भर्ती करना चाहिए और उन देसी लोगों को डिसिप्लिन भी करना चाहिए और वो देसी लोगों को अंग्रेज़ का वफादार भी रखना चाहिए और उन्हें मुकम्मल तौर पर एक अंग्रेज़ की रूह उनके अंदर लानी चाहिए। इसलिए उन्होंने उनको भर्ती कर लिया और उनको डिसिप्लिन करने के लिए कि वो कहीं इधर उधर न जाएं, उन्होंने एक आर्मी एक्ट, जो आज पाकिस्तान का आर्मी एक्ट है, उसकी एक पहली जो शक्ल थी वो एक्ट 3 ऑफ 1917 जो है वो उसमें लेके आ गया। लेकिन फ़र्क उस दौरान से लेके अब तक और पाकिस्तान की आर्मी के और ब्रिटिश आर्मी के दरमियान एक छोटा सा फ़र्क है। ये फ़र्क तो मामूली सा है, लेकिन ये फ़र्क बहुत बड़ा है। इंडियन आर्मी जो थी यहाँ पर, वो उसके आर्मी चीफ भी विंस्टन चर्चिल के ज़ेरे साया था और वो सोच भी नहीं सकता था कि बरसगीर पाक व हिंद में अपने तौर पर किसी किस्म का कोई एक्शन ले ले। पार्लियामेंट जो थी उसके सामने मौजूद थी, वो उसके सामने जवाबदेह था, इसलिए किसी भी तौर पर इस सारे एक्ट के अंदर, आर्मी एक्ट के अंदर, सिविलियन के ट्रायल का तस्वुर ही नहीं पाया जाता था। ये अलग बात थी कि वो आर्मी जहाँ जहाँ वो भेजते थे वो सब कुछ करते थे, वो प्रिवी काउंसिल में भी चैलेंज होता था, सारी चीज़ें। इसकी अहम तरीन मिसाल जो है इस एक्ट की ये है कि 19 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग में ब्रिगेडियर जनरल डायर ने अवाम का कत्लेआम कर दिया और उनको कहा, और उसने एक बहाना किया कि ये बगावत की प्रिपरेशन हो रही थी और मैं उसने बगावत को कुचल दिया था, क्योंकि सैफुद्दीन किचलू और फलाना ये तकरीरें करके जा चुके थे और अवाम जो थे वो उसकी बगावत हो रही थी। इस पे एक ज़बरदस्त किस्म के हंगामा तो नहीं, एहतजाज शुरू हुआ। रविंद्रनाथ टैगोर बहुत मशहूर शख्स था, उस शख्स ने 22 मई को उसको पता चला कि वहाँ हो गया। ज़ाहिर बात है आज तरह नेट तो होता नहीं था, तो 22 वक्त को उसने कलकत्ता के अंदर इसका एहतजाज किया और कलकत्ता चूँकि सबसे पहली छावनी थी बरतानिया फौजों की, तो वहाँ पर उनको बड़ा अजीब लगा और 31 मई को उसने वो तमाम एजाज़ात जो टैगोर को दिए गए थे वो उसने वापस कर दिए। ये खबर जब लंदन में पहुँची तो आप सोचें कि हैरान होंगे आप कि उसके बाद ये उन्होंने गैदर की इन्फॉर्मेशन। तो 8 जुलाई 1920 को बरतानिया की पार्लियामेंट में इस पर बहस शुरू हुई और आप सोचें कि इस बहस के अंदर खौफनाक किस्म की गुफ्तगू हुई है जो आज पाकिस्तान के पार्लियामेंट में सोची नहीं जा सकी, कि एक जर्नल ने जुल्म और बर्बरियत का इंतहा की है और उसने निहत्ते लोगों को मारा है। तो उसके जवाब में 247 वोट जो थे वो जनरल डायर के ख़िलाफ़ आए और 37 वोट जो थे वो उसके हक़ में आए कि नहीं ये ठीक है, बरतानिया को हमने काबू करना है, ये सब दहशतगर्दी टाइप चीज़ें इनको ख़त्म करना चाहिए। लेकिन उन्होंने एक कमीशन बनाया जिसका चेयरमैन लॉर्ड हंटर था। इस लॉर्ड हंटर की कमीशन के अंदर जस्टिस जॉर्ज रैंकन, चमनलाल हरीलाल, वो जो वाइस चांसलर थे बॉम्बे यूनिवर्सिटी के, WB राइस, मेजर जनरल जॉर्ज बैरो, ये KCB था यानी किंग नाइट ऑफ एम्पायर, पता नहीं क्या होता है उसका, ब्रिटिश एम्पायर, पंडित जगत नारायण, थॉमस स्मिथ, ग्वालियर के सरदार साहबजादा सुल्तान अहमद और HC स्कॉट जो था ये सेक्रेटरी ऑफ द कमीशन था। इसमें 19 नवंबर को जनरल डायर को तलब किया गया और कभी जनरल डायर को क्रॉस एग्जामिनेशन देखें कि जो उस कमीशन ने किए हैं तो आप हैरान रह जाएंगे। और उन्होंने साबित किया कि ये जितने लोग भी हैं 19 अप्रैल के जिनको पकड़ा गया है, जिनको मारा गया है, ये सारे कोई एक शख्स भी ऐसा नहीं था कि जो मुसल्ला था। ये बिल्कुल एक आम सा एहतजाज कर रहे थे और ये गोलियाँ नहीं चलाई, ना चला सकते थे, इन पर फायर करना ज़्यादती है। और ये इस पर उन्होंने जनरल डायर साहब जो थे उनको कहा गया कि इसको फौरी तौर पर आर्मी की सर्विस से निकाल दिया जाए और इसके बाद इसको आइंदा ज़िंदगी के लिए किसी भी किस्म की नौकरी हासिल करने से नाअहल करार दे दिया जाए। वो एक बात जब वहाँ तक पहुँची तो फिर उसके बाद होता यही है कि जो हमारे यहाँ शायद कम होता है वहाँ भी कम, हमारे यहाँ शायद ज़्यादा होता है, वहाँ कम होता है। तो उन्होंने कहा नहीं, अफ़गानिस्तान की जंग के अंदर इसने बड़ी खिदमत दी हैं तो इसको नौकरी से तो हम निकाल देते हैं, लेकिन आइंदा हम किसी सर्विस को दे देंगे। इतनी उसने ब्रिटिश आर्मी के ताजे बरतानिया की खिदमत की। इसके बाद फिर
رولز کے اندر امینڈمنٹس کہیں نہ کہیں ہوتی رہی، لیکن اس رولز کو پھر 1952 کے اندر پاکستان آرمی ایکٹ، یہ جو میرے ہاتھ میں ہے یہ آرمی ایکٹ جو ہے یہ 1952 میں یہ بنا دیا گیا۔ 1952 ظاہر بات ہے ایک پارلیمنٹ سے اپروو شدہ تھا، اگرچہ کہ وہ پارلیمنٹ وہی تھی جو 1947 کی الیکٹڈ تھی اور جس کو آئین ساز اسمبلی کیا جائے، بڑے تفصیل کا یہ ایکٹ۔ اس میں بھی بنیادی طور پر یہی کہا گیا تھا کہ وہ افسران جو کہ آرمی کے اندر ہیں یا وہ اس کے اندر جو سولی جو کام کرتے ہیں وہ جو ہیں ان کو بنیادی طور پر ہم ٹرائی کر سکتے ہیں تاکہ کہیں نہ کہیں ڈسپلن قائم رہے اور وہ اس معاشرے کے اندر ایک ڈسپلن فورس کے طور پہ نظر آئیں۔ اس کے اندر جو سویلین کا بھی خطہ رکھا گیا تھا وہ اس لیے رکھا گیا تھا کہ فار ایگزامپل آپ محاذ جنگ پہ جا رہے ہیں اور آپ نے ایک سویلین کانٹریکٹر سے کہا ہے کہ آپ ہمیں 50 ٹرک دیں، وہ ٹرک جو ہیں وہ ان سے ساتھ اسلحہ ہم نے لے کے جانا ہے، یا نہ بھی محاذ جنگ پہ جا رہے ہوں کسی اور جگہ جا رہے ہوں، اور وہ کانٹریکٹ جو ہے وہ بریچ کر دیتا ہے، اور ظاہر بات ہے آپ اس وقت اس کو سول میں ٹرائی کریں گے تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا، تو وہ انڈر کانٹریکٹ اس قسم کا شخص جو آتا ہے یا کوئی اور تنصیبات بچھا رہے ہیں اس میں کسی نے ٹھیکہ لے رکھا ہے تو سویلین ہے لیکن ٹھیکہ آپ کے تحت لے کر آتا ہے تو آپ اس کو ٹرائی کر سکتے ہیں۔ ایوب خان کے بعد بہت دیر تک ہمیں اس ایکٹ کے اندر کسی قسم کی امینڈمنٹ کی بھی کوئی ضرورت محسوس نہ ہوئی۔ اس کی ایک بنیادی وجہ تھی کہ ایوب خان کے زمانے کے اندر جو میں نے عرض کیا کہ بہت سول سروس جو تھی اور جوڈیشری بھی کافی حد تک مضبوط تھی۔ اس کے بعد ایوب خان کے بعد یحییٰ خان کا دور آیا اور اس 1970 کا جو تھا وہ ڈپیکل ہوا۔ بنگلہ دیش میں ایسٹ پاکستان میں اس ایکٹ کے تحت لوگوں کو پکڑا گیا، لیکن چونکہ اس وقت پھر سرنڈر ہو گیا تھا تو یہ کام نہ آ سکا، ٹرائل نہ ہو سکا، کیونکہ نہ فوج اس وقت حالت میں تھی کہ اپنی ایک عدالتیں بناتی یہ کرتی، وہ باقی چیزیں جو چلتی نہیں، ایک لمبی کہانی ہے، آپ بھی شرمسار ہو، مجھ کو بھی شرمسار ہو کر وہ والی کیفیت میں بیان نہیں کرنا چاہتا، ہمارا سب کا مشترکہ المیہ ہے 16 دسمبر 1970۔ لیکن اس کے بعد چونکہ ہم نے ایک جنگ لڑی تھی روس کے خلاف اور افغانستان کے اندر، تو امریکہ ہمارا ساتھی تھا، تب بھی ہمیں اس ایکٹ میں امینڈمنٹ کی ضرورت محسوس نہ ہوئی۔ حالانکہ صورتحال آپ اندازہ کریں یہ تھی کہ پاکستان میں بہت سارے گروہ ایسے تھے کہ جو اس وقت KGB کے اور خاد کے ساتھ کام کرتے تھے، اور خاص طور پہ ان کی جو کتاب ہے جمعہ خان صوفی کی، اس کے اندر انہوں نے بتا بھی دیا ہوا ہے کہ کیسے ولی خان اور ان کی پارٹی جو تھی وہ انڈیا کے اندر بیٹھی ہوئی تھی اور باقی لوگ جو تھے وہ انڈین ایمبیسڈر سے پیسے لیتے تھے، لیکن چونکہ اس وقت ایک ایسی فضا بنی ہوئی تھی کہ ہم اس طرح کی صورتحال کر نہیں سکتے تھے، اس لیے ہم نے اس قسم کا ایکشن نہیں لیا۔ روز جو تھے وہ دھماکے ہوا کرتے تھے خاد کے اور KGB کے، اور ہم اس کو، مجھے خود یاد ہے کہ میں اس وقت نوکری میں تھا اور اس وقت ہم ایک جگہ سے لاش اٹھاتے تھے، وائرلیس سے پتہ چلتا تھا کہ دوسری جگہ دھماکہ ہو گیا ہے، خودکش کا رواج ابھی نہیں پڑا تھا۔ یہ ضرورت اس وقت پیش آئی جب 9/11 ہوا، تو 9/11 میں ہم نے چونکہ ظاہر بات ہے ان لوگوں کے خلاف ایکشن کرنا تھا جن کو خود ہی ہم نے بنایا تھا، اور وہی لوگ تھے جو یہاں سے جہاد کے لیے افغانستان جایا کرتے تھے، اور وہ ان کو ہمارے لاڈلے تھے، اور ان ساروں کو امریکہ کے بھی لاڈلے تھے، امریکہ کے بلو آئیڈ بوائز تھے۔ تو اس وقت ہوا یہ کہ انہوں نے، جب ہم نے ان پہ ایکشن شروع کیا تو پھر اس کے ساتھ ایک کیفیت ایسی بن گئی، لیکن پھر بھی آرمی ایکٹ کی ضرورت اس وقت پیش آئی جب 2014 کے اندر جو تھا وہ APS کا سانحہ ہوا، اور اس کے بعد بھی ایکٹ میں ترمیم نہیں ہوئی بلکہ 6 جنوری 2015 میں آئینی ترمیم کر کے 21ویں آئینی ترمیم کر کے 2 سال کے لیے فوجی عدالتوں کو سویلین کا ٹرائل کرنے کا اجازت دی گئی، اور 6 جنوری 2017 کو یہ ترمیم جو تھی یہ ختم ہو گئی، اور پھر کسی فوجی عدالت کا کوئی جواز باقی نہ رہا کہ اب نہیں ہو سکتی۔ لیکن گزشتہ 9 مئی کے بعد چونکہ آئینی ترمیم کی کوئی حالت نہیں تھی، تمام طاقتوں کو اکٹھا نہیں کیا جا سکتا تھا، عمران خان صاحب کی PTI جو تھی وہ اس پہ چلی گئی ہوئی تھی، 2/3 میجورٹی آ نہیں سکتی تھی، تو یہ امینڈمنٹس کی گئیں، اور یہ امینڈمنٹس جو تھیں یہ اس میں جو بنیادی طور پر جن سیکشنز میں امینڈمنٹ کی گئیں یہ اس آرڈر کے اندر باقاعدہ انہوں نے بتا دی تھیں کہ 1 اور 2 میں آپ سوچیں کہ اس کے اندر سیکشن 2 آف دا پاکستان آرمی ایکٹ 1950A
اور اس کے اندر بھی انہوں نے یہ ایک لفظ ایڈ کر دیا تھا. مجھے کبھی کبھی ہمارے قانون دانوں پہ بڑی ہنسی آتی ہے کہ وہ یوں کر کے سمجھتے ہیں کہ شاید انہوں نے سب کچھ کر لیا. آفیسرز، سولجرز اینڈ ادرز آف پاکستان آرمی. اب ادرس جو ہے اس کے اندر بے شمار چیزیں، کوئی ان کے محبت کرنے والے بھی آ سکتے ہیں، ان سے نفرت کرنے والے بھی آ سکتے ہیں. تو میں اس پروسیڈنگ میں خود موجود تھا جس میں اٹارنی جنرل صاحب نے بڑی بودھی قسم کی دلیلیں دیں. تو انہوں نے کہا کہ جاؤ پھر جا کے آرمی ایکٹ جو ہے وہ ایک امینڈمنٹ کروا لیں پارلیمنٹ سے جیسے پہلے کی تھی. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس امینڈمنٹ کے خلاف بھی ایک اپنا فیصلہ دیا تھا اور اختلافی نوٹ دیا تھا کہ اگر امینڈمنٹ بھی کر لی جائے تو اس کے باوجود بھی یہ چیز یہ آرمی ایکٹ کا عدالتیں نہیں لگ سکتی. اس کے تحت انہوں نے 9 مئی کے ان تمام لوگوں کو بالکل ویسے ہی صورتحال کے اندر کہا ہے کہ یہ سویلین تھے اور وہ جیسے جلیانوالہ باغ میں نہتے تھے جیسے ہی نہتے تھے، اب یہ ٹرائی نہیں ہو سکتے. اس کا مستقبل کیا ہے؟ ایک تو بات یہ ہے کہ برٹش آرمی جو تھی یہ ایک انڈیپینڈنٹ آرمی نہیں تھی. یہ آرمی اگر پاکستان اور انڈیا کے علاقوں میں کسی قسم کا ایکشن لیتی تھی تو یہ اکاؤنٹیبل تھی پارلیمنٹ کے سامنے، اکاؤنٹیبل تھی وزیر اعظم کے سامنے. پاکستان کی آرمی جو ہے اگرچہ کہ کاغذات میں مکمل طور پہ اکاؤنٹیبل ہے لیکن اس کے معاملات جو ہیں پاکستان میں سب کے سامنے ہیں. اور جب بھی وہ سمجھتے ہیں، 4 دفعہ انہوں نے سمجھا کہ پاکستان کی سیاسی اشرافیہ جو ہے یہ اس قابل نہیں رہی کہ اس ملک کو چلا سکے تو وہ خود برسر اقتدار آ گئے اور پھر اس کے بعد ان کو انٹرنیشنل اشیر بات بھی شامل ہو گئی. اس کے 2 اب آگے ہونا ہے. ایک تو یہ ہے کہ اس کے اوپر ایک اپیل کا حق آ چکا ہے، اس کے اوپر اپیل کی جائے گی. اب اپیل میں یہ جو 5 جج شامل نہیں ہوں گے، باقی 9 جج رہ جائیں گے. ان 9 ججوں میں سارے کے سارے 9 ججوں کے اوپر شامل کر لیا جائے تو ان میں ظاہر بات ہے کچھ ایسے ہیں کہ جنہوں نے پیسے ہی کورٹ کے، جن میں سے چیف جسٹس خود شامل ہیں، ان کے خلاف فیصلہ دے چکے ہوئے ہیں. تو کیا وہ واپس اس آرمی کی اس ایکٹ کو بحال کر دیں گے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. یہ 5 جج جس قسم کی، کیونکہ ظاہر بات ہے جو کہتے ہیں یا آفریدی صاحب نے اس پہ اختلافی نوٹ نہیں دیا، انہوں نے کہا ہے کہ نہیں، یہ 9 مئی والے واقعہ جو ہے اس کے اوپر نہیں ٹرائی ہو سکتے، باقی دہشت گردوں کے حساب سے آپ اس کو ٹرائی کر سکتے ہیں. دوسرا آرگومنٹ یہ دیا جاتا ہے کہ باقی دنیا کے تمام سارے جتنے بھی ملک ہیں ان کے اندر اس قسم کے ٹرائل ہوتے ہیں، یقیناً ہوتے ہیں. لیکن کیا وہاں پر کبھی ایسا ہوا ہے انگلینڈ کے اندر، امریکہ کے اندر، کینیڈا کے اندر، آسٹریلیا کے اندر، انڈیا کے اندر کہ جس دن پاکستان ان کا آرمی چیف چاہے کہ اب یہ ملک ٹھیک نہیں چل رہا، ٹیلی ویژن چینل پہ بیٹھے اور ایک تقریر کرے کہ میں اب اس ملک کو اپنے ہاتھ میں لے رہا ہوں؟ وہ سبجیکٹ ٹو دا لا آف دا لینڈ بھی ہوتے ہیں اور اس آئین کے تحفظ کی وفاداری کی قسم بھی اٹھاتے ہیں. پاکستان میں یہ سوال اب سپریم کورٹ میں دوبارہ اٹھے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا اس ایکٹ کو پاکستان کی سول سروس جو ہے اس فیصلے کو عمل درآمد کرے گی؟ آئندہ آنے والا وقت بہت اہم ہے اور یہ وقت یہ بتائے گا کہ پاکستان کے اندر انسانی حقوق کی صورتحال کس جانب اور کس طرف کروٹ لیتی ہے. اس فیصلے کے بعد آئندہ آنے والے کم از کم 1 ہفتے یا 1-2 ماہ ایسے ہیں کہ جو پاکستان کا آئندہ کا مستقبل طے کریں گے. یہ مستقبل تاریخ بھی ہو سکتا ہے اور روشن بھی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.